मेरे अजीज़ों, प्रोग्राम डिसाइपलशिप एसेंशियल्स में काशिफा ज़हीर और इलियासिफ ज़हीर आपको खुशामदीद कहते हैं। हम आज के प्रोग्राम में बशारत या मुनादी से मुतालिक सीखेंगे और बशारत से मुतालिक हम एक छोटे से किताबचे पर गौर करेंगे जिसे हम 4 रूहानी असूलों का किताबचा कहते हैं। और हमारे आज के प्रोग्राम का उन्वान है 4 रूहानी असूलों का तारुफ। आइए देखते हैं। आप कुछ ढूंढ रहे हो? अरे हाँ, बड़ी इम्पोर्टेंट एक चीज़ ढूंढ रहा हूँ। मुझे अपॉइंटमेंट ली हुई थी, मुझे जाना था वहाँ पर और मैंने कहाँ रख दिया मुझे ये पता तो नहीं? अरे यही तो ढूंढ रहा हूँ मैं, ये आपके पास था। पर इलियासिफ, ये है क्या? यहाँ पर आके बैठे हैं और मुझे बताएं ये क्या है? ये काशिफा 4 रूहानी असूलों का किताबचा कहलाता है और ये किताबचा बड़े ही आसान तरीके से, सादा तरीके से किसी को भी मसीह की इंजील पर पहुंचाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है या पेश करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। अच्छा। और ये किताबचा आप देखें ज़्यादा बड़ा नहीं है, 15 सफ़ात पर मुश्तमिल है, लेकिन ये बड़े सादा तरीके से खुदा यीशु मसीह की इंजील की मुनादी जो है उसको करने के लिए इस्तेमाल में लिया जा सकता है। अच्छा, तो कभी आपने इसको इस्तेमाल किया है इंजील की मुनादी सुना करने के लिए? हाँ बिल्कुल, मैं इसे इस्तेमाल करता रहा हूँ और पिछले दिनों में तो मैंने इससे काफ़ी इस्तेमाल किया। और आपने गौर किया होगा या आप जाके गौर करना कि मेरी हर शर्ट के अंदर आपको ये किताब जब नज़र आएगा, क्योंकि मैं इसे इस्तेमाल काफ़ी देर से कर रहा हूँ। और मैं ही नहीं बल्कि कई मिशनरीज़ हैं, कई खुदावंद के खादिम हैं, कई लोग हैं जो इसे बड़े अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं और बड़े ही मौसर तौर पर ये इंजील का पैगाम सुनाने के लिए इस्तेमाल हो रहा है। पर इन 4 रूहानी असूलों की किताबचे की जो गुफ्तगू है वो हम शुरू कैसे कर सकते हैं? अरे ये तो बहुत आसान है। सादा सा किताब चाहिए। आप किसी के पास भी जाते हैं और जाके कहते हैं या उनसे हाल अहवाल पूछ के, उनसे सलाम दुआ लेकर उनसे पूछते हैं कि क्या आप 4 रूहानी असूलों से वाकिफ़ हैं। और अगर वो कहते हैं कि मैं वाकिफ़ नहीं हूँ तो आप कहें कि मुझे 10 मिनट दें और मैं ये किताबचा आपके साथ पढ़ना चाहता हूँ, और इस तरह आप अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर सकते हैं। अच्छा, ये तो बड़ा आसान तरीका है अपनी गुफ्तगू शुरू करने का। बिल्कुल। और यही नहीं बल्कि अगर आप ये भी कर सकते हैं कि आप उस शख्स के पास जाएं और उसे कहें कि मैं एक सेमिनार अटेंड कर रहा हूं या मैं एक कॉन्फ्रेंस अटेंड कर रहा हूं और हमें ये कॉन्फ्रेंस में या सेमिनार में ये घर का काम दिया गया है कि इस किताबचे को आपने किसी को पढ़कर सुनाना है और फिर उनकी राय लेनी है। और जब आप ये किताबचा उनके पास लेके जाते हैं और उन्हें कहें कि मेहरबानी करके आप मुझे 10 मिनट दें, मैं आपके साथ ये किताबचा पढ़ना चाहता हूँ, और फिर आप इसके बारे में मुझे अपनी राय दें। और आप जानती हैं कि लोग राय देना कितना पसंद करते हैं, तो ये इस तरह आप अपनी गुफ्तगू का आगाज़ उनसे कर सकते हैं। तो क्या आप मुझे इसके पेश करना सिखा सकते हैं? काशिफा, मेरे ख्याल इतना टाइम तो नहीं होगा मेरे पास कि मैं इसे आपको पूरा पेश करना सिखा दूं, लेकिन चंद चीज़ें हैं जिनको आपको ज़रूर इसका ध्यान रखना चाहिए इसे पेश करने से पहले। जब आप सोचती हैं किसी अपनी सहेली को ये पढ़ के सुनाएं, तो ये चंद बातें हैं जिनको आप ज़रूर जहन में अपने रखें। पहली तो बात ये कि जब आप किताबचा किसी को पेश करें या उसके साथ पढ़ें तो कोशिश करें कि एक ही किताबें इस्तेमाल करें, ताकि उसका ध्यान जो है वो आपके साथ रहे, उसका ध्यान जो है वो हटे ना और जो है वो उस बेहतर तौर पर ध्यान दे सके। दूसरी बात कि कलम जो है वो हमेशा अपने पास रखें, और जब आप इस किताबचे को शेयर करती हैं तो इस कलम का इस्तेमाल करें, और जहाँ पर भी आयात आती हैं या कोई जुमले आते हैं वहाँ कलम से निशानदही करें ताकि उसका ध्यान आपके साथ रहे और वो आपकी बात को दिलचस्पी से सुनने वाली हो। दूसरी बात, कभी भी इस तरह करके इस्तेमाल ना करें। हमेशा किताबचे को फोल्ड करके इस्तेमाल करें ताकि जिस शख्स के साथ आप किताबचे को पेश कर रही हैं ऐसा ना हो कि उसका ध्यान दूसरे सफ़े पर हो और आप कुछ और उसके साथ बात कर रही हों। लेकिन अगर हम इसे ग्रुप में शेयर कर रहे हैं या ग्रुप में इसको पेश कर रहे हैं तो फिर किस तरह से करेंगे? अगर ग्रुप में पेश कर रहे हैं तो फिर कोशिश करें कि ग्रुप के हर फर्द के पास ये किताबचा अलहदा हो। अच्छा। ताकि उनका ध्यान जो है वो आपके साथ रहे, वो ध्यान से हटे ना, आपकी बात को दिलचस्पी से सुनते रहें। यूं आपके लिए इसको पेश करना जो है वो बहुत आसान होगा। सही, ठीक है ना। फिर एक बात और जो मैं बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि अपने मौवन को आप जब आप पेश कर रही हैं किताबचा, कोशिश करें कि उन्हें कोई आयात या कोई जुमला जो है वो ज़रूर पढ़ने के लिए कहें। ऐसा होता है कि अगर आप सिर्फ खुद पढ़ती जा रही हैं और वो सिर्फ सुन रहा है तो कई दफ़ा उनका ध्यान नहीं होता और फिर जो है वो आप मौजू से भी हट सकते हैं। इसलिए कोशिश करें कि जब आप उसे पढ़ने के लिए कहेंगी तो वो आपके साथ जो है वो रहेगी और आपकी गुफ्तगू को गौर से सुनेगी। ठीक है। फिर एक और बात जो मैं बताना चाहता हूँ वो ये है कि अगर आपका मौवन इसे पेश करते हुए आपसे बीच में कोई सवाल करना चाहे या पूछना चाहे किसी भी मौजू के बारे में, तो फ़ौरन उसे जवाब ना दें। उसे कहें कि
میری بہن ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم اس کتابچے کو پورا مکمل کر لیں، پڑھ لیں. ہو سکتا ہے کسی کتابچے میں سے ہمیں اس کا جواب مل جائے، اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر جس وقت آپ کتابچہ مکمل کر لیتی ہیں اس وقت کوشش کریں کہ آپ انہیں ان کے سوال کا جو ہے جواب دے سکیں، تاکہ آپ کا وقت ضائع نہ ہو اور آپ کم وقت میں اس کلام کو جو ہے انہیں پیش کر سکیں. الیاسف مجھے پتہ ہے آپ بہت جلدی میں ہیں، لیکن پلیز میں صرف چاہتی ہوں کہ 4 روحانی اصول جو ہیں وہ آپ ضرور مجھے بتا دو. ہاں میں جلدی میں تو ہوں، لیکن چلے میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کو 4 روحانی اصول بتا دوں. پہلا اصول جو ہے وہ کاشفہ ہمیں بتاتا ہے کہ خدا آپ سے محبت کرتا ہے اور اس نے آپ کی زندگی کے لیے ایک نہایت اعلیٰ تجویز تیار کی ہے. یہ خدا کی محبت کی بات کرتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ خدا کی تجویز جو ہے ہماری زندگی کے لیے اس کی بات کرتا ہے. آپ کو پتہ ہے یوحنا کی انجیل اس کے 3 باب اور اس کی 16ویں آیت میں کیا ہے؟ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کہ اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. اس آیت میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ خدا کی محبت ہمیں نظر آ رہی ہے، اور پھر خداوند کی تجویز، خداوند کا مقصد ہماری زندگی کے لیے کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ گمراہ روحیں جو ہیں وہ خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے اس کے پاس آ سکیں اور نجات حاصل کر سکیں. دوسرا اصول جو ہے وہ کاشفہ ہمیں بتاتا ہے کہ انسان گناہ گار ہے اور خدا سے جدا ہے، اس لیے وہ اپنے لیے خدا کی محبت اور زندگی کے مقصد کو نہیں جان سکتا، کیونکہ انسان گناہ گار ہے اور اس کے گناہ کے وسیلے سے ہی انسان جو ہے وہ خدا سے جدا ہو گیا. اور اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ ہم دیکھتے ہیں کہ کتنی مشکلات اور پریشانیوں کا شکار ہوا، اور خدا کی محبت کو اور اس کی تجویز کو اپنے گناہ کی وجہ سے ہم نہیں جان سکے، اور ہمارا رشتہ جو ہے وہ خدا سے ٹوٹ گیا. اور تیسرا اصول جو ہے وہ ہمیں بتاتا ہے یسوع مسیح انسان کے گناہ کا واحد حل ہے، انہی کے وسیلے سے ہم اپنی زندگی کے لیے خدا کی محبت اور تجویز کو جان سکتے ہیں. انسان بے شک اپنی کوشش کرتا رہا کہ خداوند کی محبت اور تجویز کو جان سکے، لیکن ایسا ممکن نہ ہوا کیونکہ اس گناہ نے ہمیں ایک دوسرے سے جدا کر رکھا تھا خدا سے. لیکن خداوند یسوع مسیح ہی ہمارے گناہ کا واحد حل ہے، اور خداوند یسوع مسیح کی بدولت انہی کے وسیلے سے ہم اپنی زندگی کے لیے خدا کی محبت کو بھی جان سکتے ہیں اور اس کی تجویز کو، اس کے اس مقصد کو اپنی زندگی کے لیے جان سکتے ہیں جس نے ہمارے لیے رکھا ہے. اور یہ ہم کیسے جان سکتے ہیں؟ چوتھا اصول ہمیں بتاتا ہے کہ ہمیں شخصی طور پر خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں آنے کی دعوت دینی ہے، اور تبھی ہم اپنی زندگی کے لیے خدا کی محبت اور تجویز کو جان سکتے ہیں. جب ہم خداوند یسوع مسیح کو شخصی طور پر اپنی زندگی میں آنے کی دعوت دیتے ہیں، اس سے مراد یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی کا مکمل کنٹرول جو ہے وہ اسے دے دیتے ہیں، کہ وہ ہماری زندگی کے اوپر قبضہ کرتے ہوئے ہمیں ایسا انسان بنائے جیسا وہ چاہتا ہے کہ ہم بنے. اور اسی لیے جب ہم خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں آنے کی دعوت دیتے ہیں، اسے اپنا نجات دہندہ قبول کر لیتے ہیں، تو وہ ہمیں خداوند کی محبت کو بھی سمجھنے میں اور اپنی زندگی کے لیے تجویز جاننے میں بھی مدد دیتا ہے. تو بہت ہی دلچسپ کتابچہ ہے الیاسف، اسے میں ہمیشہ اپنے پاس رکھوں گی جی بالکل، اور اپنی ساری دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کروں گی. جی بالکل، اسے ہمیشہ اپنے پاس رکھیں. میں کافی لیٹ ہو رہا ہوں، مجھے جانا ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ جانے سے پہلے کم سے کم میں جاننا چاہتا ہوں کہ آپ نے سیکھا کیا، وہ تو ہم آپ سے جانیں. ٹھیک ہے الیاسف، میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آج آپ نے مجھے کیا باتیں سکھائی ہیں، لیکن اگر میں کہیں غلط ہوئی تو آپ مجھے کریکٹ کرنا. کوئی ایسی بات نہیں. 4 روحانی اصولوں کا کتابچہ مسیح کو پیش کرنے کا مؤثر طریقہ ہے. 4 روحانی اصولوں کا کتابچہ میں ہمیشہ اپنے پاس رکھوں گی. پہلا اصول میں نے سیکھا کہ خدا آپ سے محبت کرتا ہے اور اس نے آپ کی زندگی کے لیے ایک نہایت اعلیٰ تجویز تیار کی ہے. دوسرا اصول سیکھا کہ انسان گناہ گار ہے اور خدا سے جدا ہے، اس لیے وہ اپنی زندگی کے لیے خدا کی محبت اور اس کے مقصد کو نہیں جان سکتا. تیسرا اصول آپ نے مجھے سکھایا کہ یسوع مسیح ہمارے گناہ کا واحد حل ہے، انہی کے وسیلے سے ہم اپنی زندگی کے لیے خدا کی محبت اور اس کی تجویز کو جان سکتے ہیں. اور چوتھا اور آخری اصول یہ تھا کہ ہمیں شخصی طور پر خداوند یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کرنا ہوگا، تبھی ہم اپنی زندگی کے لیے خدا کی محبت اور تجویز کو جان سکتے ہیں. بہت اچھا، آپ نے تو بہت اچھی طرح سے یاد کر لیا. میرے خیال میں کافی ٹائم ہو چکا ہے، مجھے جانا پڑے گا، اب میں آپ کو وہ کانٹیکٹ میرا انتظار کر رہا ہوگا. اپنا خیال رکھنا، پھر ملتے ہیں. اوکے، بائے بائے بائے.